अहम खबर है, रावलपिंडी में आरडीए और पुलिस का चक्री में ऑपरेशन। वकला और मकामी आबादी का आरडीए ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज, चक्री रोड को ब्लॉक कर दिया। वकला की पुलिस और आरडीए के खिलाफ नारेबाजी। निजी हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान पुलिस एहलकार चोरी से भी बाज न आए। गिराए जाने वाले घर से बैटरी निकालकर सरकारी गाड़ी में रख ली। वकला ने पीछा करके सरकारी गाड़ी में मौजूद पुलिस एहलकार को रंगे हाथों पकड़ लिया। पुलिस एहलकार की गाड़ी से चोरी की गई बैटरी बरामद कर ली गई। पुलिस एहलकार बैटरी छोड़कर सरकारी गाड़ी में फरार हो गए। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, चक्री में पुलिस की जानिब से ऑपरेशन किया गया है। वकला और मुकामी आबादी का आरडीए ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज, चक्री रोड को ब्लॉक कर दिया। मजीद इस मामले की तफसीलात जानेंगे। तारिक साहब, जैसे कि मंसूर भी बता रहे हैं कि एनओसी भी सोसाइटीज को जारी नहीं किया जा रहा, वहाँ के रिहायशियों को भी तंग किया जा रहा है। इस तरह के मामलात हमने गुज़श्ता कुछ अरसे में मुसलसल देखे हैं। इन पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? देखिए जी, ये मामला ये है कि चक्री रोड जो है ये सोसाइटीज़ के हवाले से खासा मारूफ है और आबाद हो चुका है। बहुत बड़ी तादाद में आबादी इस जानिब मुंतकिल भी हो रही है। ये जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है और जितने अफसरान हैं इदारों के, जैसे ये लियाकत अली साहब कमिश्नर रावलपिंडी हैं, सैयद खुर्रम अली आरपीओ हैं और खालिद इमदानी साहब हैं सीपीओ जो रावलपिंडी हैं, ये ऐसा नहीं है कि ये पहला मौका है कि ये ऑपरेशन किया जा रहा है। ये अब तो ऐसा लगने लगा है कि शायद सैटरडे यानी हफ्ते का जो दिन है ये इस मकसद के लिए रख लिया गया है कि कुछ नहीं होता और शहर में जो है वो शायद सारा क्राइम साफ हो गया है, हमने सोसाइटीज़ की तरफ जाना है। अब यहाँ जो है वो आपने फुटेज में देखा भी होगा कि एक छोटी सी जगह है जिसको एक डेरा टाइप बनाया हुआ है, हमेशा वहाँ पर आते हैं ये आला अफसरान, वहाँ बैठ जाते हैं और वहाँ बैठकर ये सारे ऑपरेशन की निगरानी कर रहे होते हैं। ऑपरेशन बराए नाम होता है, कभी किसी एक सोसाइटी को पकड़ लिया, यानी ऑफ रिकॉर्ड हमें जो खुद इन इदारों के एहलकार हैं, हमारे जराए हैं, वो ये बताते हैं कि ये ब्लैक मेलिंग के लिए यूज़ कर रहे होते हैं और ये सोने की चिड़िया बन चुका है तकरीब इस ब्यूरोक्रेसी के लिए और इन आला अफसरान के लिए। तारिक साहब, इसका मतलब इन पुलिस वालों को इतने इख्तियारात दिए गए हैं कि वो इन सोसाइटी वालों को भी तंग कर रहे हैं और सोसाइटी के जो मालिकान हैं उनको भी तंग कर रहे हैं। देखिए, ये सोसाइटी यहाँ पे जो आम लोग हैं उनका सवाल तो ये है कि उनसे मोबाइल छीन लिए जाते हैं। आज वकला पर तशद्दुद किया गया, उनके कपड़े फाड़े गए, सहाफ़ियों पर तशद्दुद हुआ, उनके मोबाइल छीने गए और ये कुछ फुटेजेस तो आई हैं जिसमें ये जो घर से सामान ले जाते हुए बाकायदा फरार होते हुए देखे जा सकते हैं। तो इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि ये कर क्या रहे हैं। और ये जितनी सोसाइटीज़ हैं इनके पास अदालत का स्टे ऑर्डर मौजूद है, यानी ये वो लोग हैं जो जिन्होंने अवाम को कानून सिखाना है और ये खुद अदालती अहकामात की धज्जियां उड़ा रहे हैं और इन्हें कोई परवाह नहीं है, ना कोई पूछने वाला। ये ऐसा लग रहा है कि शायद ये सोच के आए हुए हैं कि ये इनकी आखिरी पोस्टिंग है, जितना कमाया जा सकता है कमा लिया जाए। तो इस तमाम तर मामले में आरडीए के एहलकार भी मुलविस हैं? जी, इसमें तमाम इदारों के एहलकार हैं और ये बहुत बड़ी तादाद में जो है वो जमा के आए थे। ये इन्होंने पहले मीटिंग की है। ये तो ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी महाज को फतह करने आए हैं। मीटिंग की है, मीटिंग करने के बाद बाकायदा जो है वो नारेबाजी भी हुई है, फिर वहाँ से निकले हैं और निकल के फिर जो है वो ये इनकी गाड़ियाँ, इनके बिल्डोजर और दीगर जो मशीनरी थी वो साथ लेके आए हैं, ये अंदर दाखिल हुए हैं। इनको वकला स्टे ऑर्डर्स दिखा रहे हैं, लेकिन इन्होंने इस तरीके से बिहेव किया कि जैसे ना ये किसी अदालत को मानते हैं, ना ये किसी इदारे को मानते हैं, ना किसी रियासत को मानते हैं, ना किसी रियासती कानून को मानते हैं। ठीक है, तारिक हबीब साहब एडिटर इन्वेस्टिगेशन सेल हमारे साथ मौजूद थे। नुमाइंदा खसूसी मंसूर सत्ती भी इस तमाम तर मामले की तफसीलात से हमें आगाह कर रहे थे। रावलपिंडी में चक्री का ये इलाका है जहां पर पुलिस की जानिब से ऑपरेशन किया गया है। वकला और मुकामी आबादी का आरडीए ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज, चक्री रोड को ब्लॉक कर दिया। वकला की पुलिस और आरडीए के खिलाफ नारेबाजी। निजी हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान पुलिस एहलकार चोरी से भी बाज न आए। गिराए जाने वाले घर से बैटरी निकालकर सरकारी गाड़ी में रख ली। वकला ने पीछा करके सरकारी गाड़ी में मौजूद पुलिस एहलकारों को रंगे हाथों पकड़ लिया। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद कामरान खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान साहब, ये मामला जैसे कि हम बात करें, पहले भी कई मरतबा हम इस इलाके के हवाले से पुलिस ऑपरेशन या आरडीए का जो ऑपरेशन है उस हवाले से खबरें पढ़ते रहे हैं। ये इतना लंबा अरसा इस तरह के मामलात में चल रहा है, कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा आरडीए के एहलकारों के खिलाफ या पुलिस एहलकारों के खिलाफ? और अब तो पुलिस एहलकार वहां से घरों से बैटरियां भी उठा के लेके जा रहे हैं।
جی دیکھیے، یہ بالکل آج جو یہ آپریشن کیا گیا نجی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے خلاف، اس میں پولیس نے اور ضلع انتظامیہ نے نہ صرف یہ کہ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی، اس لیے کہ ایک نجی سوسائٹی کے پاس باقاعدہ اسٹے آرڈر تھا، ایک ویلڈ اسٹے آرڈر تھا، حکم امتناع تھا اس آپریشن کے خلاف۔ وہ ان کے وکلا، سوسائٹی کے وکلا یہاں پر موجود تھے، انہوں نے وہ انتظامیہ کو اور جو یہ اس آپریشن کو لیڈ کر رہے تھے ان کو یہ دکھایا باقاعدہ طور پر، اس کی مصدقہ نقول جو تھیں کورٹ سے تصدیق شدہ وہ ان کو پیش کی گئیں کہ اس معاملے پر عدالت نے حکم امتناع جاری کر رکھا ہے، لیکن اس ضلع انتظامیہ نے اور پولیس نے اس کو یکسر نظر انداز کیا، اور ایک جانب انہوں نے یہ کہا، دوسری طرف انہوں نے وکلا سے نہ صرف یہ کہ بدسلوکی کی بلکہ وہاں پر جو کوریج کے لیے آنے والی میڈیا ٹیمز تھیں ان کے ساتھ بھی بدسلوکی کی، ان کے کیمرے جو ہیں وہ چھیننے کی کوشش کی، ان کے موبائل ان سے چھین لیے گئے، ان کی جو بیٹریز تھیں وہ نکال لی گئیں کیمروں سے، ان کے علاوہ اس کے مائک اور لوگوز تک ان سے جو ہے وہ چھینے گئے۔ تو جب میڈیا کے نمائندوں کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر یہ ایک نارمل بات ہے کہ اگر انتظامیہ کوئی RDA اگر کوئی ایسا سرچ آپریشن یا کوئی تجاوزات کے خلاف آپریشن کرنے آ رہی ہوتی ہے تو اس کی کوریج جو ہے وہ میڈیا کی جانب سے ایک معمول کی بات ہے، تو اس سے کیوں روکا جا رہا ہے ان کو؟ لیکن اس کے باوجود ان کو روکا گیا، جس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ کوئی غیر قانونی یا ماورائے قانون جو ہے اقدام کرنے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ نہیں چاہتے کہ میڈیا کے اوپر یہ ساری پروجیکشن ہو، اور یہی وجہ تھی نظر آئی بظاہر جو وہاں پر اس وقت پولیس کے جو آفیسران تھے اور جو ضلع انتظامیہ کے آفیسران تھے وہ بھی اس حوالے سے کوئی جواب جو ہے وہ نہیں دے سکے کہ میڈیا کو کیوں روکا جا رہا ہے۔ تو یہ دیکھا جائے تو یہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی بلکہ وکلا سے بدسلوکی کی، میڈیا کے نمائندوں سے بدسلوکی کی، جو ان کو کوریج سے روکا، ان کو نہ صرف یہ کہ ہراساں کیا گیا بلکہ ان کے کیمرے توڑے گئے، ان کے لوگو اور ان کے موبائل فون ان سے چھینے گئے۔ تو یہ نظر یہ آ رہا تھا کہ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ کوئی ماورائے قانون، ماورائے آئین یا کوئی اس سے آگے کی چیز ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے اس کوریج پر وہ نہیں چاہتے کہ یہ چیز جو ہے وہ میڈیا کور کرے۔ جی طارق صاحب، ان سوسائٹیز کے خلاف پہلے بھی پولیس کی جانب سے آپریشن کیا گیا اور ہم نے اس تمام معاملے کو کور بھی کیا تھا۔ جن سوسائٹیز کو RDA ہی NOC جاری نہیں کر رہا، جبکہ یہ تمام سوسائٹیز NOC کے لیے کافی مرتبہ اپلائی بھی کر چکی ہیں، ان کے خلاف یہ ایکشن لیتے ہیں، اب اس تمام معاملے پر کیا وفاقی دارالحکومت سے کوئی پولیس اہلکاروں یا RDA کے اہلکاروں کے خلاف کوئی ایکشن لے گا، یا اس معاملے کو کون دیکھے گا پھر؟ جی اس کے لیے جو ہے وہ پھر ایک دفعہ پھر عدالت کا دروازہ جو ہے وہ کھٹکھانا ہوگا، اور معاملہ یہ ہے کہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو لوگ تھے، جو وکلا تھے وہاں پر موجود تھے، ان سے بھی ہماری بات چیت ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے، لیکن جو دیگر لوگ جو ہے خود قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کام نہیں کرنا چاہتے، ان کے لیے ہم عدالتوں سے رجوع کریں گے، اور ہم کسی بھی طریقے سے کسی بھی ادارے کو غیر قانونی کام نہیں کرنے دیں گے۔ جب ہمارے پاس ویلڈ چیزیں موجود ہیں، جب ہمارے پاس مصدقہ دستاویزات موجود ہیں، وہ دکھانے کے باوجود جو ہے وہ ان کو خاطر میں نہیں لایا جاتا اور کارروائی کی جاتی ہے، تو ہم اس کے لیے ایک دفعہ پھر عدالت کے پاس جائیں گے اور عدالت کو یہ باور کروائیں گے کہ آپ کے احکامات کو آپ کے اپنے ادارے، سرکاری ادارے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان تمام ذمہ داران کو عدالت بلائیں گے، وہاں ان سے سوالات کریں گے اور ہم عدالت سے اس معاملے میں انصاف حاصل کریں گے۔ ٹھیک ہے، طارق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ منصور ستی اور کامران خان، آپ کا بھی بہت شکریہ۔